सिवा जाना कहाँ पड़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवां दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। तेरी वादी वादी घूमू तेरा कोना कोना चूमू तू मेरा दिल भर जान तू मेरा पाकिस्तान। तेरे जयपुर जमन मामा किधरे किधरे कोई एवं तेरी कौम है सारी एक झंडे थल्ले हुई। घटा देखकर खुश हुई लड़कियां छतों पर खिले फूल बरसात के रिमझिम बादल बरसे बिजली बार बार जाए गैस बिना पनघट ठंडा हो गया महीना हो गया मुझे ना हाय हाय हाय। जैसे भी हो हालात मगर मजाक रात का है एजाज क्योंकि मेरे दिल की है आवाज। अब तशरीफ लाएंगे नुमान एजाज। नुमान एजाज और उनकी करोड़पति मजाकराती टीम की तरफ से आप सब लोगों को मजाकरात में खुशामदीद। थैंक यू। आप लोगों को पता है कि आज 25 दिसंबर है। यस। बानी पाकिस्तान हमारे कायद जनाब कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश। तो सबसे पहले तो मैं चाहूंगा कि हम सब कायद आजम के लिए हैप्पी बर्थडे गाएं। हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे डियर कायद हैप्पी बर्थडे टू यू। इस दिन की अहमियत हमारी जिंदगियों में इस तरह होनी चाहिए कि हम बाबा कौम के नजरियात की अमली तस्वीर बनकर उस ख्वाब को सच कर दिखाएं जो बानियान पाकिस्तान ने देखा था। वाह। आज क्रिसमस भी है सो मैं अपनी तरफ से अपनी मजाकराती टीम की तरफ से अपने चैनल दुनिया न्यूज की तरफ से अपने तमाम मसीही भाइयों को मैरी क्रिसमस कहता हूं। वी लव यू ऑल। मैं आपको एक मजे की बात बताता हूं कायद आजम के हवाले से। आपको पता है उस फर्नीचर की मालियत कितनी थी जो गवर्नर जनरल हाउस में कायद आजम के लिए भेजा गया था? 1,72,54,409 रुपए 99 पैसे। बनाने वाला है मेरा ख्याल तो ट्रक का किराया भी विच पा ले। जाहिर है लोडिंग अनलोडिंग होती है भाई लंदन से आया होगा। उस दौर की बात हो रही है। ये मेरे ख्याल में नुमान भाई होगा 2.5-3 लाख रुपए का होगा। नहीं ये 40-45 लाख से कम नहीं होगा। नहीं यार कम अज कम 37,000 का होगा कम अज कम। सिर्फ 37 रुपए का था। 37 रुपए का फर्नीचर। 37 रुपए यानी 37 रुपीज। जी बिल्कुल। ये भाईजान गुड्डे गुड्डे का फर्नीचर था। अरे भाई वो बड़े सस्ते जमाने थे। उस वक्त हमारी इकोनॉमी का ये हाल नहीं था जो इस वक्त है। जब लिस्ट आई ना कायद के पास तो उसमें एक कुर्सी एक्स्ट्रा थी जो 6 या 7 रुपए की होगी। तो कायद ने पूछा कि ये कुर्सी एक्स्ट्रा किसकी भाई लिखी हुई है? तो कहा गया कि ये जो कुर्सी है ये आपकी छोटी बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना के लिए है जो हर वक्त खिदमत करती हैं, हमेशा आपके साथ होती हैं। तो आपको पता है कि कायद आजम ने आगे से क्या कहा? कायद आजम ने कहा कि इस कुर्सी के पैसे फातिमा जिन्ना से जाके लीजिए क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि वो अपने या अपने किसी भी अजीज के ऊपर पाकिस्तान का एक पैसा भी खर्च करें। ये होती है बात। ये थे मेरे आपके हम सबके कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना। बिल्कुल उनके बारे में मैं कहना चाहूंगा कि लगता है ठीक जाके निशाने पे उसका तीर लगता है ठीक जाके निशाने पे उसका तीर ऐसी कड़ी कमा है मोहम्मद अली जिन्ना ऐसी
کڑی کماں ہے محمد علی جناں، ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناں، ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناں، اور میر کارواں ہے محمد علی جناں، ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناں۔ خواتین و حضرات، آج ہمارے پاس جو پرسنالٹی یہاں مذاکرات میں موجود ہیں ان کے بارے میں یہ کہوں گا، انہوں نے قربانی کی ایک مثال قائم کی ہے۔ آدھے کروڑ روپے کی تنخواہ والی جاب چھوڑ کے انہوں نے پی ٹی آئی یعنی کہ خان صاحب کو جوائن کیا۔ ان کو پی ٹی آئی کا دماغ بھی کہا جاتا ہے، اور 2013 کے الیکشن میں الیکشن جیت کر وہ نیشنل اسمبلی میں جلوہ گر ہوئے۔ آپ سب لوگوں کی بہت ساری تالیوں میں جناب اسد عمر صاحب۔ ویلکم کہتے ہیں اسد بھائی آپ کو ہم۔ بہت شکریہ۔ سو ہاؤ ڈو یو فیل؟ ویسے تو آپ نے بڑے بڑے اینکرز کو ٹف ٹائم دیا ہے، لیکن اس وقت یہ مذاکرات کی یہ انٹیک یوتھ فیسٹیول ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ میں جو نا کرکٹ کا بڑا شوقین ہوں، تو مجھے جو وہ فیمس 1970s 80s کی ویسٹ انڈیز کی جو ٹیم تھی نا وہ یاد آ رہی ہے۔ 4 ان کے فاسٹ بالر کھیلا کرتے تھے، تو میرے سامنے 4 فاسٹ بالر بیٹھے ہوئے، تو اب مجھے باؤنسروں سے ڈر لگ رہا ہے۔ نہیں آپ انشاءاللہ بالکل نہیں، ہمارے پاس ایک آف سپنر بیٹھا ہوا بڑا زبردست نہیں ہے فاسٹ نے انہوں اگ لگ گئی سارے اتنے گیند رگڑتے سے تو پٹاخے نکلتے سے ہوں کسی نے کی پتا سی انہوں نے لتاں مسالے پاکستان کی ٹیم چ نے شاہد افریدی صاحب نے کٹھیاں جانا سی اور سر فوٹو کھچائی شاہد افریدی دی آ گئی انہوں دی آئی نہیں اچھا بھائی کرکٹ کا بھی شوق؟ بڑی کرکٹ کھیلی جی، اچھا بہت کرکٹ کھیلی، 6-6 7-7 گھنٹے جو ہے وہ سڑکوں پہ ہوتے تھے۔ غالباً آئی بی اے کی کرکٹ ٹیم کے کیپٹن رہے؟ آئی بی اے کرکٹ ٹیم کے کیپٹن بھی رہ رہے ہیں۔ ہائی پوائنٹ جو تھا اس وقت میرے وقت میں 2 کولڈس ٹیم ہوتی تھی، ایک پنجاب کولڈس ایک سندھ کولڈس۔ اچھا، تو سندھ کولڈس کی ٹیم جو بڑا کمپیٹیٹو، مجھے یاد ہے نیشنل اسٹیڈیم میں گئے تو بھرا ہوا تھا اسٹیڈیم، اس میں ہم سلیکٹ ہو گئے۔ ہماری ٹیم سے پھر 3 ٹیسٹ کرکٹر بھی نکلے، ہم اتنے اچھے نہیں تھے، ہم ٹیسٹ ٹیم تک نہیں پہنچ سکے۔ وہ کون کون سے تینوں سر؟ سر شعیب محمد، حنیف محمد صاحب کا بیٹا، رضوان الزمان اور انیل دلپت۔ ان کے بھی ڈیڈی کا بعد نام بتائیں سر یہ تو جو نادرا چ لگی سب کے شجرے نہیں پوچھے تھے۔ اچھا یہ بتاؤں کہ اسد بھائی پائلٹ بننا چاہتے تھے؟ مجھے بہت کریز تھا کہ جی ڈی پائلٹ بننا ہے، لیکن اس کے بعد جب میں میٹرک میں آیا تو مجھے خراب خبر یہ ملی کہ جس کا قد اتنا زیادہ ہو تو وہ جی ڈی پائلٹ نہیں مانگ سکتا۔ 6 فٹ 1 انچ کا قد تھا اس وقت میٹرک میں۔ سنا نئے جہاز جو ہوتے ہیں اس میں ہو سکتا ہے۔ آئی تھنک یو دا ٹالسٹ سیاستدان رائٹ ناؤ۔ یہ سر میں نے سب کو ناپا نہیں ہے، لیکن دیکھنے میں ایسے لگتا ہے۔ 6 فٹ اور 4 انچ تو آپ کا ویسے قد ہے، تو سیاسی قد کچھ بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے؟ سر یہ تو آپ کو پتا ہوگا، آپ بتائیں گے۔ ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے کہ کچھ گڑبڑ سی ہو رہی ہے، گڑبڑ ہے اب وہ نہیں حالات۔ 6 مہینے کی حکومت کے باوجود آپ کے پی کی میں کچھ رزلٹ سامنے نہیں آ رہا۔ اچھا کے پی کے ویسے جو ہے وہ کے پی کے کی جو ہماری حکومت ہے وہ چلاتی ہے، اور میرے خیال میں تو بڑا اچھا کام پارٹی کی پالیسی ہوتی ہے نا، میرے خیال میں بڑا اچھا کام کر رہے ہیں جی۔ اور کے پی کے عوام جو ہیں وہ بھی عمومی طور پہ اچھی باتیں کر رہے ہیں حکومت کے بارے میں۔ سپورٹو؟ جی میں ایک تو ہوتا ہے نا، ایک آپ کو لوگوں سے بات کرتے ہیں تو اس سے تھوڑا سا اندازہ ہوتا ہے، لیکن جو سرویز بھی چھپ رہے ہیں، جو فارمل ریسرچ جو چھپ رہی ہے اس میں یہ نظر آ رہا ہے عمومی طور پہ لوگ کہہ رہے ہیں جی اچھا کام کر رہے ہیں یہ پختونخوا میں۔ ویسے آپ عظیم آدمی ہیں، آپ نے 70 لاکھ روپے تنخواہ چھوڑ دی
वाह वाह, आज के हमारे जितने भी सियासत है ना, वो तो इनकम टैक्स नहीं देते, कस्टम ड्यूटी नहीं देते, एक्साइज नहीं देते पूरा। आपने तनख्वाह छोड़ दी, उन्होंने शराफत छोड़ दी। आप तो ईमान से अजीम आदमी है। अरे ये तो कुछ भी नहीं, सियासी लोगों में सबसे बड़ा कद इनका है। ये जो कहते हैं ना पीटीआई का ब्रेन है, बड़ा ऊंचा ब्रेन है, इनका ब्रेन 6 फुट 3 इंच से शुरू होता है। ये तो सियासत में ना होते तो मोहल्ले में बड़े काम थे। अच्छा बाबे इन्होंने पुछदे पुत वेखी उत्ते हवा चल दी। आपने कहने का मकसद है कि ये ऊंची सोच के मालिक है। हाँ जी, बहुत ऊंचा कद है। मोहल्ले में जाते जाते छोटी दीवार वाले घरों में जातियां भी मार लेते हैं। मीनारे पाकिस्तान लाइन दिख रहे। हाँ यार सुना और यहाँ में वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक लेने का। असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जब हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इनसे पूछेंगे आधे करोड़ रुपए तनख्वाह वाली जॉब छोड़कर आपने पीटीआई ज्वाइन क्यों किया। लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक। जी डीजे। न तू ज़मीन के लिए है न आसमां के लिए, किराया पास नहीं है तेरे मकान के लिए, मिला न कर्ज का ज़ामिन तो किसकी आस पे तुम तलाश कर रहे मौजू जगह दुकान के लिए। वो जिसने बेच के जेवर तुझे पढ़ाया था, न कर सका तू कुछ अपनी ज़ईफ माँ के लिए। हाँ मैं उनके ख्याल में उनके ख्याल में कि मेरे ख्याल मैं जो हूँ वो कोई मिड लाइफ क्राइसिस से गुजर रहा हूँ। अच्छा, मैंने कहा चलो अगर मिड लाइफ क्राइसिस है उन्हें तो दूसरी शादी करने से तो बेहतर है ये कर ले। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। असद उमर साहब हमारे साथ यहाँ मुज़ाकरात में मौजूद हैं। असद भाई, वाकई ये सच है कि आधा करोड़ रुपए तनख्वाह वाली जॉब छोड़ के आपने खान साहब को ज्वाइन किया, और भाई दफे क्यों किया? इससे जरा सी ज्यादा थी तनख्वाह। अच्छा, आधे करोड़ रुपए भी इससे भी ज्यादा थी है ना। मैंने 4 साल सुजुकी 800 भी चलाई है, 4 साल सुजुकी खैबर भी चलाई है, 16 साल BMW और मर्सिडीज भी चलाई है। अल्लाह ताला ने इतना दिया है जिसकी जितनी मेरी औकात थी उससे ज्यादा दिया है, जरूरत से ज्यादा दिया है। और पैसे का क्या करना है जी? तो 100 रुपए का चेंज ही दे दो। देखा ना 100 वाली पार्टी नहीं। अच्छा, उनसे 100 रुपए का चेंज ले लेना है, अपने आप को चेंज नहीं करना। यानी इसका मतलब कि 60-65 लाख रुपया तुसी महीने का छड़ के ते पार्टी लिए कुर्बानी दे के वतन की खिदमत करना है। नहीं, मैं इस तरीके से नहीं कहूँगा। मैं उस मुल्क ने जिसने मुझे सब कुछ दिया है, और वो मुल्क जहाँ पे मेरे बच्चों ने जिंदगी गुजारनी है, उसमें अपना हिस्सा डालने के लिए आया हूँ। तो अगर ये कोई काम इससे कोई अच्छा होगा तो मेरे जाती भी फायदा होगा, मेरे बच्चों का फायदा होगा, तो किसी और को काम नहीं करने वाला। लेकिन फिर भी 60-65 लाख रुपए का एडा ढेर लगता। बड़े अच्छे ख्यालात हैं आपके, और आपके यही ख्यालात लेके आपका एक भाई नून लीग में चला गया, वो वहां कौम की खिदमत कर रहा है, आप यहाँ ये कौन सी खिदमत है? थोड़ी होगी ना सर। वो तो रिटायर बहुत पहले हो चुके थे। अच्छा। लेकिन मैं तो बिल्कुल मैं तमाम लोगों की इज्जत करता हूं जी। मैं सिर्फ ये नहीं कहता कि जो मैंने फैसला किया और जिस पार्टी में मैं ही आया वही सिर्फ लोग पाकिस्तान के दर्द रखते हैं या पाकिस्तान के लिए अच्छा काम करने से जाते हैं, और बहुत पार्टियां बहुत अच्छे लोग पाकिस्तान का दर्द रखते हैं। यही तो वजह है इसके हालात है। तमाम सियासी पार्टियों में पाकिस्तान का दर्द रखने वाले लोग मौजूद हैं, लेकिन सियासी पार्टी में तमाम लोग जो हैं वो पाकिस्तान का दर्द रखने वाले। अरे वाह, आई थिंक भाभी टीच करती हैं जी इकोनॉमिक्स। सो शी इज वेरी सपोर्टिव। इकोनॉमिक्स पढ़ाती हैं। हम लोग एक ही बिजनेस को IBA कराची के पढ़े हुए जी, दोनों ग्रेजुएट्स IBA कराची। अच्छा, और वो इकोनॉमिक्स पढ़ाती है। एंड इज इट अरेंज और लव व्हाट? हम लोग IBA में मिले थे। अच्छा, मिले थे। और माशाल्लाह भाभी टीच करती है, ये चाची चीट करती है। अच्छा, जब ये फैसला किया आपने कि ये सारा कुछ छोड़ के आप ये, तो क्या फैमिली रिएक्शन क्या था? भाभी ने क्या सोचा? बच्चों के क्या रिएक्शन थे कि बाबा क्या करने लगे हैं? बच्चे तो बहुत स्ट्रांगली सपोर्टिव थे जी। बच्चों की तरफ से तो बहुत इंकरेजमेंट मिली, बल्कि बड़ा मेरा बेटा जो था वो मुझे याद है वो 25 दिसंबर का जो जलसा था कराची में वो देखना चाहते थे।
تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں تمہیں لے چلتا ہوں وہاں پہ. میرا بڑا بیٹا اور بیوی واک کر, میں بیچ میں واک کر رہا, تو میرا بیٹا مجھ سے پوچھتا ہے ابو یہاں پہ کیا کریں, آپ کو اسٹیج پہ ہونا چاہیے تھا. ان کو پتا تھا کہ مجھے عمران خان صاحب اس سے پہلے کئی دفعہ کہہ چکے تھے پارٹی میں شامل ہونے کے لیے, اور میں نہیں کر رہا تھا, تو آپ کو اسٹیج پہ ہونا چاہیے. تو میں نے کہا آصف ماں سن رہی ہے. ان کو پتا تھا کہ ماں جو ہے وہ خلاف ہیں اس کے بالکل سختی سے. سیاست وہ اس فیور میں نہیں تھی. ظاہر ہے سیاست جو ہے وہ کوئی اچھی نظر سے پاکستان میں جس قسم کے لوگ. اچھا ان پرٹیکولر کیا کامنٹ تھا جو بھابھی نے کیا تھا؟ میں ان کے خیال میں میرے خیال میں جو ہوں وہ کوئی مڈ لائف کرائسس سے گزر رہا ہوں. اچھا میں نے کہا چلو اگر مڈ لائف کرائسس جو انہیں تو دوسری شادی کرنے سے تو بہتر ہے یہ کر لیں. اچھا انہوں نے کہا نہیں کہ کیا دماغ خراب ہو گیا؟ بالکل ان کے خیال میں. لیکن دو چیزیں جو کہنا بہت ضروری ہیں. ایک تو اس کے بعد جب میں نے فیصلہ کر لیا تو اس کے بعد اس فیصلے کو جو مجھے جو بھی سپورٹ چاہیے تھی اس کو کرنے کے لیے پوری مدد انہوں نے کی. اس سے زیادہ ضروری ہے جو 65 لاکھ اور 70 لاکھ کی تنخواہ کی سب بات کرتے نا, وہ بندے کے لیے پھر بھی چھوڑنا آسان ہوتا ہے. سر کتنی عورتیں ہیں پاکستان میں جو میاں ایسی چھوڑ دے اور اس کے بعد ایک دفعہ اس نے پیسے کے اوپر یا اسٹیٹس گاڑی ایک دفعہ نہیں اس کے بعد مڑ کے پوچھا کہ یہ تم نے کیا کیا. ارے واہ ارے واہ ارے واہ. نوکری ہے تو چھڈ دیتی, کوئی نوکری چھڈ دیتی تو 2 مہینے ساڈے لیے لا لو. اب میں سر نوکری کرتا ہوں پاکستان کی پارلیمان کی تنخواہ ملتی ہے وہاں سے. اب وقت ہوا ہے آج کے ویڈیو کلپ کا. چلیے چل کے دیکھتے ہیں آج کا ویڈیو کلپ. یہ کام ایسا ہے کہ خود کو بھی بھول کر آپ کو کام کرنا پڑتا ہے. یاد رکھیے کہ یہ بچوں کا وارڈ ہے اور یہاں آپ کی ذمہ داری دگنی ہے. آپ لوگ پوری دیانتداری سے کام کیجیے. جلوائے حسن بتاں سے ہے اگر دل کا زیاں, اے خداوند میرے دل کا زیاں. اور صحیح واہ واہ. بیکار باتوں کی بجائے اگر کام کی بات کر لیا کرو نا تو میں زندگی سدھر جائے گی. وہ تو خیر سب خاصی سدھر گئی. آپ کا اپنا اسٹیتھوسکوپ کہاں ہے؟ سر وہ میں اتفاق سے گھر بھول آئی. اتفاق سے؟ جی سر سوری. ان کی طرف دیکھیے, یہ ڈاکٹر ہیں. اتفاق سے ان کی گاڑی کا آج حادثہ نہیں ہوا, اتفاق سے انہیں کچھ نہیں ہوا, لیکن اتفاق سے ان کا اسٹیتھوسکوپ گھر رہ گیا. ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا. اگر آپ ٹریٹ کارپوریشن کی طرف سے بھیجی گئی موٹر سائیکل جیتنا چاہتے ہیں جو کہ 0 میٹر ہے تو فٹافٹ اپنا موبائل فون اٹھائیے, SMS کر دیجیے ہمیں ڈرامے کا نام. پروسیجر یہ ہمارے اسکرین پہ چل رہا ہے. شرط وہی ہے پروگرام کا وقت ختم ہونے سے پہلے ہمیں آپ کا SMS مل جانا چاہیے. جی ڈی جے. دنیا کسی کے پیار میں جنت سے کم نہیں, اب تو سفید پوشی بھی غربت سے کم نہیں. یہ کیا عجیب ہے کہ ہے خوشحالی بنی خواب, جبکہ ڈراؤنا خواب حقیقت سے کم نہیں. ہر چیز ہوتی جا رہی ہے پہنچ سے باہر, ڈی جے یہ سانس لینا غنیمت سے کم نہیں. ہاں ایسے جوان بچے نا بچے نے پتنگ نہیں لٹنے دے, اتنے بادشاہ ہے بعد میں لٹ رہی بادشاہ. اور بادشاہ ہے بادشاہ. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. اسد عمر صاحب ہمارے ساتھ یہاں مذاکرات میں موجود ہیں, اور ساتھ ہی ابھی ہمیں جوائن کیا ہے سابقہ وفاقی وزیر ریلوے جناب بلور صاحب نے. بلور صاحب کیسا رہا آپ کا سفر؟ کوئی دقت تو نہیں پیش آئی؟ نہیں بیمار ہی رہے نا بس. سفر کرو نکل دے تمہیں پتا کھانسی تو پیچھے ہی نہیں چھڑ دی. جی ایسی بات بھی نہیں ہے. اچھا بڑے نوجوان ہیں ماشاءاللہ. بلور صاحب نو دیکھ کے لگتا ٹھاکر بھائی دے ابا جی بھی آئے. جی تمیز سے بات کرو. وہ کہاں اور میں یہاں. جی اسی ریلوے پہ چل کے اگر آ سکوں تو آؤ. دگا دگا وئی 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 دگا دگا وئی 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 ہو گئی تم سے الفت ہو گئی. ارے واہ واہ, یہ اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں وہ. ہاں جی یہ ریلوے جو کٹتا نا انہوں نے بلوچستان جو فنکشن کر رہا ہے. اچھا بلور صاحب ریلوے میں آپ کا سب سے اچھا استعمال پتا کیا تھا؟ وہ جو ریلوے کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے نا گاڑیوں کی, لڑکی بڑی اچھی آواز میں کرتی ہے, اگر وہ آپ اپنی آواز میں کرتے تو ہر گاڑی ٹائم پہ آتی.
बलौर साहब, कभी ऐसा हुआ कि आप पार्लियामेंट हाउस जा रहे हो और आपको रास्ते में से चील उठा के ले गई हो? अरे नहीं, बड़े लीडर है वो, जाते थे ना तो हवा लगती थी, फिर इधर को निकल जाते थे। चील उठा के लेगी, चील उठा। तुम्हें कभी उठाया चील ने? क्या हो गया भाई, जनरल नॉलेज होनी चाहिए। आपका सवाल बहुत अच्छा है। चील ने मुझे वैसे तो कभी नहीं उठाया। बाज़ जब हड़ताल होती है, ट्रैफिक जाम होती है, तो फिर मैंने खुद चीलें रखी हुई हैं, वो मुझे उठा के मेरी जलसागाह तक ले जाती है। असद भाई, कभी इत्तेफाक हुआ बलोर साहब की कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी हो आपने? बलोर साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तो मुझे याद है, वो शायद पाकिस्तान की सियासी तारीख की बेहतरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस में से थी। अच्छा। बलोर साहब चाहते थे रेलवेज को अच्छा करना, तो बहुत सारे इंजन नए खरीदने चाहते थे। पैसे वैसे थे नहीं रेलवेज के पास। हुकूमत के पास गए, ईसीसी मीटिंग हफीज शेख चेयर कर रहे थे। तो हफीज शेख ने कहा जी बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट है, लेकिन रेलवेज के पास इतनी जमीन है, आपको हुकूमत से पैसे की क्या जरूरत है, जमीन बेचें, उसे फाइनेंस कर दें। तो बलोर साहब ने उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कोई जाके वजीर खजाना को बताओ कि मैं रेलवेज का मिनिस्टर हूं, मैं रियल एस्टेट ब्रोकर नहीं हूं। वजीरे रेलवे नहीं, वजीरे तिरगड़धान है। माफ कीजिएगा, ये खाली तिरगड़धा नहीं है, ये है तिरगड़धेन। इतने अरसे से ये प्रोग्राम कर रहे हैं, पूरी तिहाई नहीं मारते आप। असद साहब 70 लाख रुपए महीने की नौकरी चढ़ गई, कितना मुतमिन बैठे ने। हाँ तो ये हो रहा है। साढ़े बचपन के दोस्त आने लड़ते होंगे, यार क्यों नौकरी छोड़ी, क्यों नौकरी छोड़ी, 70 लाख मुझे दे देते यार। बचपन तो याद है सर, बचपन आपका कैसा था, शरारती या? बचपन मजे से गुजरा है, लंबे आदमी काटावर आदमी गली खलो के कहते उनकी छात्र मंजियां उठते ने कि सुते। बल्कि महल्ले च कोई उच्ची जगह तो चीज लाते आ जाते, ऐसा तो आ जाता फिलवाने। ऐसे जवान बच्चे ना, बच्चे ने पतंग नहीं लुटन देते, उत्ते बस होए बाद में लुट ली बस। और बस होए बस। नहीं वैसे चाचा की बात को लेके चलूंगा, वाकई शौक था पतंगबाजी। पतंग उड़ाई, क्रिकेट तो सबसे ज्यादा खेली है, लेकिन उसके अलावा सीजन जब आता था पतंग भी उड़ाई है। उसका वो जो डोर के साथ उसके शीशा पिघला के उसके ऊपर जो मांझा लगाते हैं वो भी किया है सब, यानी डोर सूख के चढ़ा दे रहे। बस इसी वजह से पतंगबाजी बंद हुई है पंजाब में। वो पिंडी था, लाहौर नहीं था। अच्छा वो पिंडी में था। और माशाल्लाह हाइट इतनी बड़ी है, सारी दुनिया के सिग्नल चले जाने पाए नहीं जाने। जवान आदमी है, कदावर है, रावी जी खड़े होके बंदे लब लेने, कितने डूबे तू, कितने डूबे? हमजा शहबाज शरीफ ने कहा कि अगर खान साहब को यहाँ के लोगों से, इस मुल्क से मोहब्बत है, ये धरना सियासत छोड़ दे। What do you say about this? हाँ जी, हमजा शहबाज को भी छोड़े, खाद में आला को भी छोड़े, बल्कि मैं तो कहता हूँ बड़े मियाँ साहब को भी छोड़े। मेरे साथ मिलके पॉप नारा लगाएं, अपना डीजे मेरे साथ जरा वो नारा लगवाओ। भाई जीना होगा मरना होगा, धरना होगा धरना होगा, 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 जीना होगा धरना होगा, जीना होगा मरना होगा, जीना होगा मरना होगा, धरना होगा धरना होगा। अच्छा मुझे अरशद भाई से जवाब तो देने दें जी। हमजा से बोले जी कि डार साहब को मशवरा दें कि ऐसी मईशत की पॉलिसियां जिससे गरीब अवाम का कचूमर निकल रहा है, वो पॉलिसियां बदल दें, हम धरने करने छोड़ देंगे। बड़ा आसान इलाज है इसका। ये बात असद उमर साहब के साथ मजेदार गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, लेकिन हमारी मजबूरी है, हमें लेनी पड़ेगी एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं। जी डीजे। सुक्की होई रावी विच सुटदा मैं सेबे, होरे किन्ना चिर खाने असी ए फरेबे, बीजदे आ कणकां ते उगदियां पक्खां ने, कदों जाके जान साडी छड्डेगा असेबे, लभदी ए सैलरी ते चाह नहीं चढ़दा, देंदियां ही बिल खाली हो जांदी ए जेबे। वेलकम बैक टू मुज़ाकिरात। असद उमर साहब यहाँ मौजूद हैं।
एहसान है एहसान, यूं भी हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान, ऐ कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान, तेरा एहसान है, तेरा एहसान, तेरा एहसान है। मैंने बाबा काम से हाथ मिलाया था। अरे वाह, माशाल्लाह। आज तक उनका लम्स अपनी हथेली पर महसूस करता हूँ। कायद के हाथ की हरारत, कायद की खुशबू आज तक मेरी रूह को महकाए हुए है। आपको पता है आज कायद की पैदाइश का दिन है, 25 दिसंबर है आज। हाँ, मैंने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से हाथ मिलाया है, लेकिन वो हरारत आज तक कभी भी किसी के हाथ से मेरे हाथ में मुंतकिल नहीं हुई। किसी भी लीडर से कायद की खुशबू नहीं आई, किसी ने। काश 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 किसी ये होता है लीडर, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिनकी खुशबू आज भी इस देश की फिजाओं को महकाए हुए है, जिनके सच्चे जज्बों की हरारत आज भी इस वतन को जिंदगी बख्शे हुए है। लेकिन ये खुशबू और ये हरारत, इन दोनों को महसूस करने के लिए हमें अपने अंदर पाकिस्तानी होने के जज्बे को जगाए रखना है। जी असद भाई, सितारा इम्तियाज मिला बिजनेस अचीवमेंट पे आपको, इकोनॉमिस्ट हैं। ये मुझे बताइए कि वाकई इस मुल्क में इतना पोटेंशियल है? क्या हम लोग या आने वाली नस्लें अच्छे दिन देख पाएंगी, खुशहाली वापस आएगी पाकिस्तान में, या इसी तरह खत्म हो जाना है इसमें? मैं हमेशा से ये बोलता था कि पाकिस्तानियों में बेतहाशत सलाहियत है और इस मुल्क में बड़ा पोटेंशियल है। तो कुछ साल पहले INSEAD है, यूरोप का सबसे बड़ा जो बिजनेस स्कूल है ना, सबसे मशहूर बिजनेस स्कूल फ्रांस में है, तो उन्होंने एक स्टडी की। उसमें दो चीजें उन्होंने देखी। एक ये कि जो मुल्क की हुकूमतें हैं उन्होंने अपने अवाम के लिए, अपने बिजनेस के लिए क्या सहूलियात बनाई, और दूसरी उन्होंने देखा कि अच्छा वो जो सहूलियात मिली उससे उस मुल्क के कारोबार करने वालों ने, उस मुल्क के शहरियों ने उससे क्या चीज प्रोड्यूस करके दी। तो जो पहला 124 मुल्क दुनिया के उन्होंने स्टडी किए, पहले पैमाने पे 124 मुल्कों में पाकिस्तान का रैंक जो है वो 120वें नंबर पे आया। यानी पाकिस्तानी हुकूमतों की जो कारकर्दगी थी वो दुनिया की नाकिस्तरीन कारकर्दगी थी। लेकिन वो जो सहूलत, जो कुछ भी आपको मिली, उससे फिर आपने कितना फायदा उठाया और आपने क्या करके दिखाया उससे, उसमें पूरी दुनिया में चौथे नंबर पे पाकिस्तान था। तो ये जनाब पाकिस्तान की सलाहियत। तो मुझे तो इसमें कोई शक ही नहीं है कि हमारी नस्ल जो है वो नाकाम हो गई, लेकिन जो अब जो नस्ल आ रही है, जो इस वक्त की जो नौजवान है, ये इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाएगा जिसपे न सिर्फ हम सब फख्र करेंगे बल्कि दुनिया रश करेगी कि यार देखो पाकिस्तान कहां जा रहा है। इंशाअल्लाह। जब आपकी सैलरी 8 करोड़ थी तो आपकी बेगम साहिबा कितनी सैलरी की शॉपिंग किया करती थी? मेरी जी बेगम जो है वो मेरी तनख्वाह पे नहीं अपनी जिंदगी गुजारती। मेरी बेगम खुद काम करती है और वो जो कमाती हैं वो अपने आप पे खर्च करती हैं, तो मेरे से कोई पैसा नहीं लेती वो। यानी आपका अमेरिकन सिस्टम है, ना लेना ना देना। सर म्यूजिक, पॉप, क्लासिकल, गजल, ठुमरी क्या सुनते हैं? और आपको ये भी बताता चलूं कि हमारे जो चचा और पप्पू हैं ये ऑलराउंडर्स हैं, तो आप फरमाइश भी कर सकते हैं। जबरदस्त। देखें, गजल का बहुत शौक था मेरे ख्याल में। माजरत के साथ जो इस वक्त गजल कहाँ है आजकल, वो जो बड़े गजल गाने वाले थे वैसा कोई भी नहीं। अमानत अली, मेहदी हसन, इकबाल बानो, उस लिए के कोई नहीं रहे। पॉप म्यूजिक भी सुनते हैं, कवाली, नुसरत फतेह अली खान, राहत फतेह अली, उससे पहले साबरी बरादरान जो थे, फिल्मी म्यूजिक, खासतौर पर पुराना पाकिस्तानी फिल्मी म्यूजिक 60s। ये जो जलसों में म्यूजिक चल रहा है ये किसकी चॉइस है सर? ये भी बड़ी जबरदस्त। मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और कोई कंट्रीब्यूशन हो या ना हो,
لیکن جو سیاسی میوزک کنٹریبیوٹ کیا ہے کئی جلسے لائٹ چل گئی عمران خان صاحب نے بعد سے جلسے جنکار کو آئی. تو آپ کچھ سننا چاہیں گے ان سے, کوئی فرمائش کرنا چاہیں گے آپ؟ پرانے پاکستانی گانے یاد ہیں, کوکو کورینا آتا ہے تو پرانے چاچے سے پرانے پاٹے پرانے ہیں, ارمان فلم وحید مراد کوکو کورینا. میرے خیالوں پہ چھائی ہے ایک صورت پت والی سی, نازک سی شرمیلی سی, معصوم سی بولی والی سی, رہتی ہے وہ دور کہیں عطا پتہ معلوم نہیں. کوکو کورینا کوکو کورینا کوکو کورینا کوکو کورینا. میرے خیالوں پہ چھائی ہے ایک صورت پت والی سی, نازک سی شرمیلی سی, معصوم سی بولی والی سی, رہتی ہے وہ دور کہیں عطا پتہ معلوم نہیں. کوکو کورینا کوکو کورینا کوکو کورینا کوکو کورینا. مزے اڑاتی ہے بیوروکریسی کو لوٹ مار کے, او میرے ملک کے لوگوں کو کیسے الو بنا کر ہر ایک شے پہ ہے محصول لیتے چٹکی بنا کر, او میرے ملک کے لوگوں کو کیسے الو بنا کر. ویلکم بیک ٹو مذاکرات. 16 دسمبر کو جو پروگرام ہم نے دکھایا تھا بذریعہ قرندازی, اس کے ونر کا نام ہے خالدات, تعلق ہے ان کا کراچی سے, لیکن وہ اپنی مصروفیت کی وجہ سے نہیں آ پائے. ان کی موٹر سائیکل ہمارے پاس امانت ہے. اب میں یہ امانت ان کی کن کے سپرد کروں جو اس کو باحفاظت اسٹور میں کھڑا کر اس کو دیتے یہ خیانت کر دے گا. ڈیجے سب سے زیادہ ایماندار تو میں ہی ہوں. یہ جھوٹ بول رہا ہے, کل جتن میں چوری چو لے کے چوری کرنا کوئی بے ایمانی تھوڑی ہوتی ہے, چوری اور چیز ہے, بے ایمانی اور چیز. صحیح بات ہے, وہ چکا اور چیز ہے. تو ہم ایسا کرتے ہیں, یہ ٹریٹ کارپوریشن پاکستان لمیٹڈ کی جانب سے جو موٹر سائیکل آئی ہے وہ ہم ڈی جے کے حوالے کرتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ اس کو باحفاظت جو ہے اسٹور روم میں پاک کرتے ہیں. اڈی اڈی جاما ہمارے نال نی میں اڈی اڈی جاما ہمارے نال نی میں اڈی اڈی جاما. 18 دسمبر کے پروگرام کے ونر کا نام اناؤنس کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے بذریعہ قرندازی جیتی 0 میٹر موٹر سائیکل جو کہ بھیجی گئی ہے ٹریٹ کارپوریشن لمیٹڈ کی جانب سے. ان کا نام ہے عمران سلطان, اور عمران سلطان کا تعلق ہے لاہور سے. بہت بہت مبارک ہو عمران صاحب آپ کو موٹر سائیکل جیتنے میں. بہت صحیح تھا عمران بھائی کے لیے. اسد بھائی, ویری شارٹ کوشچنس, کوئک آنسرز, وٹ ایور یو تھنک از دا رائٹ آنسر اکارڈنگ ٹو یو. جی, آدھا کروڑ یا تبدیلی؟ تبدیلی. مڈ ٹرم یا فل ٹرم؟ فل ٹرم. ڈرون یا ڈالر؟ دونوں نو. دونوں نہ ڈالر چاہیے نہ ڈرون چاہیے. بھارت سے جنگ یا دوستی؟ دوستی. گریٹ کرکٹر کون؟ عمران خان, سچن تندولکر, اسٹیو وو یا سر گیری سوبرس؟ گیری سوبرس. گیری سوبرس. شہباز شریف یا نواز شریف؟ شہباز شریف. شہباز شریف. اچھا, بلاول کی اردو یا میرا کی انگلش؟ میرا کی انگلش. اچھا, ہم سمجھتے ہیں ویسے فرق کوئی نہیں ہے دونوں میں. اچھا, امیتابھ بچن گیا ہمارا چاچا. چاچا جی. چاچا فین فالوئنگ چیک کریں. چاچا شروع میں جب آئے نا اس تحریک میں انصاف میں تو بڑے خوش تھے. 70 لاکھ روپے چھوڑ کے, مبارک ہو مبارک ہو. اب پچھتاتے ہیں, کئی دفعہ پرانے دوست پوچھتے ہیں 70 لاکھ روپے تنخواہ چھوڑ دیا, آپ خوش ہیں؟ تو پھر رو بھی پڑتے ہیں. میں بالکل خوش ہوں, ایسی کوئی بات نہیں. تحریک کے لیے کرنا پڑتا ہے, آپ کیا کریں. گھر کا نظام ہے یہ اب کیسے چل رہا ہے؟ جاب تو چھوڑ سر, میں نے آپ کو جیسے بتایا, ایک تو میری بیوی کماتی ہے تو وہ اس وقت صرف اپنے بھی نہیں خرچ کری, وہ کچھ گھر پہ بھی خرچ کر دیتی ہے. وہ مجھے تھریٹ کرتی رہتی ہے کسی دن میں تمہیں بل دوں گی. شوق میری زندگی میں جو ہے نا بڑے سستے سستے.
کرکٹ دیکھنا, آئس کریم کھانا. اچھا بچپن میں پنڈی میں کیونکہ رہا تھا تو وہ جو ریت والی چھلی ہے نا وہ بڑی پسند ہے. وہ ابھی آج کل واپس اسلام آباد جا کے وہ چھلی کھانے کا بڑا مزہ آ رہا ہے. تو وہ زیادہ پیسے ویسے کی ضرورت ہے نہیں زندگی گزارنے. عزیز بھائی تھینک یو ویری مچ. آپ کو تکلیف دی, آپ اتنی دور سے آئے اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے, 4 چاند لگائے ہمارے مذاکرات کو. ہمارے ڈی جے ہیں یہ پروگرام کے اینڈ میں جو ہماری قوم سوچتی ہے, جو ان کے دل کی آواز ہوتی ہے, یہ گانے کی صورت میں پیش کرتے ہیں. تو آپ کی خدمت میں یہ پیش کرتے ہیں. جی ڈی جے. قسمت پہ لگا جو تالا اب جا کے ہے کھلنے والا, بڑی ہی نازک کھڑی ہے آفتوں سے پڑا پالا. لیڈروں کے آگے جیسے دریا ہے پیچھے گڑا ہے, مزے اڑاتی ہے بیوروکریسی تو لوٹ مار کے. او میرے ملک کے لوگوں کو کیسے الو بنا کر ہر ایک شے پہ ہے محصول لیتے چٹکی بنا کر. او میرے ملک کے لوگوں کو کیسے الو بنا کر ہر ایک شے پہ ہے محصول لیتے چٹکی بنا کر. دولت وہ ذرہ میں بانٹے, قوم کو پڑتے ہیں چانٹے, ان کی یہ نا اہلیاں ہیں خوشحالی کی راہ میں کانٹے. اپنی اکانومی کے تو آپ ہی دشمن ہو جیسے, ہم کو ڈراتے ہیں سارے ہی دیکھو روپ دھار کر. او میرے او میرے او میرے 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 او میرے ملک کے لوگوں کو کیسے الو بنا کر ہر ایک شے پہ ہے محصول لیتے چٹکی بنا کر. او میرے او میرے او میرے کو الو بنا کر ہر ایک شے پہ ہے محصول لیتے چٹکی بنا کر. جھوٹی قسموں جھوٹے وعدوں سے ہم کو برکلا کر ہر ایک شے پہ ہے محصول لیتے چٹکی بنا کر. او میرے او میرے